अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता है कि पाकिस्तान में चैम्पियंस ट्रॉफ़ी हो रही है और पाकिस्तान इस चैम्पियंस ट्रॉफ़ी की मेज़बानी कर रहा है। लेकिन अफ़सोस की बात है, ये बड़ा अफ़सोस के साथ मुझे कहना पड़ रहा है कि और ये बड़ी बदकिस्मती है हमारी कि एक तो हम मैचेस तो हम हारते ही हैं, लेकिन शायद ये पहली चैम्पियंस ट्रॉफ़ी होगी जिसमें मेज़बान जो है या मेज़बान टीम ही ट्रॉफ़ी से बाहर हो गई है, यानी पहले राउंड में ही बाहर हो गए हैं। कितनी ये अफ़सोस की बात है और ये हमारे लिए एक लम्हा फ़िक्रिया है कि एक ऐसी टीम जिस पर अरबों रुपया खर्च किया जाता है पीसीबी पर, उनके जो ज़िम्मेदारान हैं पीसीबी के, उनकी तनख्वाहों की मद में, मराद की मद में अरबों रुपए लगाए जाते हैं। और मैं आपको बता दूं कि अभी ये कुछ रोज़ कबल जब ये चैम्पियंस ट्रॉफ़ी शुरू होनी थी तो उसके लिए तैयारियां जो की गई थी, बाकायदा कज़ाफ़ी स्टेडियम की तमीर नौ की गई और उस पर 24 अरब रुपया जो है वो ख़र्चा हुआ। ये मैं नहीं कह रहा, ये जो वज़ीर-ए-आज़म के सियासी मशीर सियासी अमूर और पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड के सदर राना सनाउल्लाह बात कर रहे थे एक प्रोग्राम में कि 24 अरब रुपया खर्च आया है। तो आप अंदाज़ा लगा लें, उस वक़्त जो तकरीब थी, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने अपनी स्पीच में कहा था, बाकायदा नाम लेके रिजवान और शाहीन अफरीदी कि ये जनाब कमाल के खिलाड़ी हैं और पांसा पलट देंगे, और बाकी खिलाड़ियों की भी तारीफ़ की थी उन्होंने। और इसी तरह से उन्होंने बड़े मान के साथ ये बात की थी, बड़े वसूख के साथ, यानी एक जो होता है बंदे को अपनी टीम पर कि हमारी टीम जो है वो ऐसी तैसी फेर के रख देगी कि भारत को हम इबरतनाक शिकस्त देंगे, ठीक है, और ये कौम जो है इनको सर आंखों पर बिठाएगी और ये कौम को फतह दिलाएंगे, ठीक है, हमारे खिलाड़ी जो हैं। लेकिन ये हमारे खिलाड़ी मतलब न बॉलिंग, न फील्डिंग, न बैटिंग, वो भी हार जीत मैच में होती है, इसमें कोई शक नहीं है कि हार जीत मैच का हिस्सा, लेकिन कुछ करो तो सही भाई, को बैटिंग करके दिखाओ, कोई चलो जी कमाल अपना बॉलिंग में दिखा दो, बंदा कुछ तो करे ना। बंदा ये चलो सोच लेता है बॉलिंग बड़ी अच्छी की थी, बैटिंग में नहीं चले, चलो कुछ नहीं, लेकिन बैटिंग बड़ी अच्छी की थी, बॉलिंग में नहीं। इंडिया से आप हार गए मैच, न्यूजीलैंड से आप हार गए मैच, ठीक है। तो अब आज जो ये सोचा जा रहा था, एक आज उम्मीद ये थी हमें, मतलब हम यही करते हैं ना, दुआएं मांगते रहते हैं कि यार ये आज हो जाए ना तो फिर पाकिस्तान का नंबर जो है वो आगे आ जाएगा, पाकिस्तान भी। तो यही आज भी हो रहा था कि हम कह रहे थे कि न्यूजीलैंड से अगर बांग्लादेश जीत जाएगा तो पाकिस्तान के चांसेस बन जाएंगे सेमीफाइनल में जाने के। कितने अफसोस की बात है, इतनी बड़ी टीम और इतनी छोटी छोटी बातों के लिए हम सोचते हैं। और फिर आपको पता है कि बांग्लादेश अगर जीत भी जाता न्यूजीलैंड से तो भारत को भी न्यूजीलैंड को हराना बड़ा ज़रूरी था, और फिर इसी तरह से पाकिस्तान को मैच जीतना ज़रूरी था बांग्लादेश से, आखिरी मैच जो था, ठीक है, तो फिर पाकिस्तान आगे सेमीफाइनल में जाता। तो मसला ये है कि क्यों जीत के नहीं जाते, इस तरह की जो है वो घिस पिट के जाना या घसीट घसीट के अपने को लेके जाना आगे, ये क्या है? मतलब कौम ये पैसा खर्च करती है आप लोगों पे, ठीक है, और आप लोगों का ये काम है कि आप लोग कौम को कुछ ना कुछ तो दें ना भाई। अब अगर इंडिया का मैच हुआ है दुबई में, तो अगर वो मैच पाकिस्तान में होता, जैसे कि इंडिया पाकिस्तान में आने से इनकार कर दिया, अगर वो मैच पाकिस्तान में होता तो यहाँ पर कितनी जो है वो हमारे लिए सुबकी होती, ठीक है। तो अभी भी है क्योंकि हम मेज़बान हैं, हम मेज़बान मुल्क हैं और मेज़बानी कर रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद आप इंडिया से हार गए, न्यूजीलैंड से हार गए, इतनी बड़ी टीम, और जब कोई आप मैच जीतते हो तो हम वाह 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 बल्ले बल्ले करने शुरू कर जाते हैं। और भाई ये नहीं है, मसला ये है कि सवाल उठना शुरू हो गया कि हो क्या रहा है। अब डोमेस्टिक क्रिकेट जो है ना, पाकिस्तान की जो डोमेस्टिक क्रिकेट है उसमें बता रहे थे कि जनाब 2000 रुपया यौमिया अलाउंस दिया जाता है प्लेयर को, 2000 रुपया यौमिया।
اندازہ لگا لیں کہ 2000 میں وہ اپنا کھانا کھائے، وہ اپنا جو ہے وہ دوسرے معاملات اپنے دیکھے، کیا کرے وہ 2000 میں، جبکہ جو ہماری کرکٹ ہے ٹیم ہے اس پر اتنا زیادہ پیسہ خرچ کیا جاتا. اور پی سی بی کے جو ذمہ داران ہیں، یہ بھی رانا ثناء اللہ ہی بتا رہے تھے کہ پی سی بی کے ذمہ داران کو اتنی مراعات اور اتنا پیسہ دیا جاتا ہے کہ یورپ اور آسٹریلیا میں بھی اتنے پیسے نہیں دیے جاتے ان کو، ان کی جو ٹیمیں ہیں یا ان کے جو ذمہ داران ہیں ان کی بورڈز کے، ٹھیک ہے. اور یہاں پر اتنا پیسہ خرچ کیا جاتا ہے. وہ بتا رہے تھے جو انہوں نے رکھے ہیں کوئی، ان کو 50 لاکھ روپے پر رکھ لیا ہے، ٹھیک ہے، جو مینٹور جو تھے کوئی اس طرح سے. تو آپ اندازہ لگا لیں کہ اتنا پیسہ خرچ کرنے کے باوجود رزلٹ صفر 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 صفر. بس وجہ کیا ہے؟ تو ایک ہی وجہ ہے بھائی، سیاست. سیاست جو ہے، سیاست نے جیسے کہ باقی اداروں کا بیڑا غرق کیا ہے. آپ دیکھ لیں، تعلیم دیکھ لیں، صحت دیکھ لیں، باقی جتنے آپ سیکٹرز اٹھا کے دیکھ لیں، تباہی مچی ہوئی ہے. کوئی نظم و ضبط نہیں ہے، کوئی کچھ نہیں ہے، سوائے ہمارا جو ٹاپ کا ایک ادارہ ہے نا، پاک فوج. اس کے علاوہ مجھے کوئی ایک ادارہ بتا دیں جہاں پر کوئی نظم و ضبط ہوگا. فورسز کو آپ اس میں سے نکال دیں، مائنس کر دیں، باقی آپ جو ادارے ہیں ان کو دیکھیں، کسی میں بھی آپ دیکھ لیں اٹھا کر، کوئی رزلٹ صفر ہی آپ کو ملے گا یا اکا دکا کچھ پرسنٹیج نکل آئے گی، ٹھیک ہے. تو اسی طرح سے پی سی بی کا جو ہے وہ ستیہ ناس ہو رہا ہے. تو پی سی بی میں یہ رانا ثناء اللہ بتا رہے تھے کہ اتنا پیسہ خرچ کیا جا رہا ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ ہے سیاست نے کرکٹ کا بیڑا غرق کر دیا ہے. ایک چیئرمین لگایا جاتا ہے، سیاسی بنیادوں پر چیئرمین لگایا جاتا ہے، اور وہ جو چیئرمین ہوتا ہے وہ اپنی ٹیم لے کے آ جاتا ہے، اپنے من پسند پلیئر جو ہے وہ لے کے آ جاتا ہے، اور وہ پھر کچھ عرصہ رہتا ہے. پھر اس کے بعد ٹیم فارغ ہوگی، پھر نیا چیئرمین آ جائے گا، وہ ساری اپنی مینجمنٹ، سلیکشن بورڈ، سارا ہر چیز وہ اپنا لے کے آئے گا، ٹھیک ہے. تو اس طرح سے یہ سلسلہ چل رہا ہے، اور کوئی میرٹ نہیں ہے، کوئی کچھ نہیں ہے، ٹھیک ہے. اگر میرٹ ہوتا تو یہ حال ہوتا، اگر میرٹ نہیں ہے تو یہ حال ہے، ٹھیک ہے. آپ باقی ٹیمیں دیکھ لیں، اب تھکی ہوئی ٹیمیں، تھکے ہوئے ملک جو ہیں ان کی ٹیمیں دیکھ لیں، تو مطلب ان کی کارکردگی دیکھ لیں اور ہماری کارکردگی دیکھ لیں. تو اس لیے سب سے ضروری چیز جو ہے نا، پروفیشنل جو پلیئرز ہیں ان کو پی سی بی پہ ہونا چاہیے. میں محسن نقوی صاحب اس وقت چیئرمین پی سی بی ہے، میں ان کو یہ نہیں کہتا کہ وہ نالائق ہیں، نااہل ہیں، نہیں، کیونکہ ان کا یہ ہے نہیں شعبہ. وہ اب منسٹری چلا رہے ہیں، وہ ایک جرنلسٹ ہیں، کمال کے جرنلسٹ ہیں، انہوں نے دائرے کھڑے کر دیے. منسٹری اپنی چلا رہے ہیں، وزارت داخلہ کمال کا وہ کام کر رہے ہیں، ٹھیک ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ پی سی بی اور پھر پی سی بی دے دیں ان کو، وزارت داخلہ ان کے پاس ہو، تو پھر شاید وہ اپنا رزلٹ کارکردگی دکھائیں. تو اب اتنے بڑے ادارے تو ان کے سپرد کر دیے گئے ہیں، یہ ان کے ساتھ بھی شاید زیادتی ہے. ہونا یہ چاہیے، ایڈہاکزم ختم ہونا چاہیے، ڈومیسٹک سے پروفیشنل وہاں پر خرچ ہونا چاہیے پیسہ، وہاں سے پلیئر لے کے آئے جانے چاہیے. اور پھر اسی طرح سے جو پروفیشنل پلیئر ہیں، جیسے کہ وقار یونس ہے، وسیم اکرم آپ لگا لیں، یا دوسرے شاہد فریدی ہے، شعیب اختر ہے، یا مطلب بہت سارے پلیئر ہیں ہمارے پاس. تو ان میں سے کسی کو چیئرمین پی سی بی لگائیں، ان میں سے آپ ذمہ داریاں دیں لوگوں کو، تاکہ وہ سمجھے. جیسے کہ رمیز راجہ تھے، کرکٹ کا بیڑا غرق تھا عمران خان کے دور میں بھی، لیکن رمیز راجہ ایک پلیئر تھا، کچھ نہ کچھ ہو سکتا، بہتری آ سکتی تھی، امید تھی، لیکن اب تو کوئی امید بھی نہیں ہے. تو اس لیے سیاست کو آؤٹ کریں، میرٹ پہ سب کچھ ہو، پھر دیکھیں انشاءاللہ پاکستان کی کرکٹ بھی آگے جائے گی، اور پاکستان انشاءاللہ ہر میدان میں فتح یاب ہوگا، چاہے وہ انڈیا ہی ہو کیوں نہ ہو. اور انڈیا سے انشاءاللہ جتنا کوئی مشکل کام نہیں ہے، اگر یہ ہماری سیاست جو ہے وہ کرکٹ سے نکل جائے، اور پروفیشنل پلیئرز، ایڈہاکزم کا خاتمہ ہو، پروفیشنل پلیئرز کو آگے لایا جائے، پروفیشنلز کے ذمے یہ سارے کام لگائے جائیں. ٹھیک ہے جی، اللہ حافظ.